अस्सलाम वालेकुम। ज़ान बाला में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आइए शुरू करते हैं एक नई वीडियो के साथ। आज की वीडियो में मेरे पास ये फ़ोन है, आप देख सकते हैं कि इसको आप यहाँ पर चेक करें, मॉडल वगैरह यहाँ ऊपर लिखा होता है। A30 मोबाइल है, A305F, ये आप देख सकते हैं इसका मॉडल। और इस मोबाइल में मसला है कि अगर इसको पावर ऑन करते हैं तो खुद ब खुद ये थोड़ी देर बाद पावर ऑफ हो जाता है। इस मोबाइल को डाउनलोड मोड पर लाने के लिए आप जानते हैं कि वॉल्यूम प्लस और माइनस को दबाए रखें और डेटा केबल एंटर करें तो मोबाइल डाउनलोड मोड पर चला जाता है। मोबाइल को मैं करता हूँ रिस्टार्ट ताकि आप इसका मसला देख सकें कि इसमें मसला क्या है। इस तरह वॉल्यूम डाउन और पावर की को आपने प्रेस करना है 7 सेकंड के लिए, मोबाइल ऑफ हो जाएगा। और डेटा केबल इसमें लगी हुई है, मैंने वॉल्यूम प्लस और माइनस दोनों को दबाए रखा है तो ये आ गया डाउनलोड मोड पर। वॉल्यूम अप कंटिन्यू, और ये यहाँ पर आप देख सकते हैं कंप्यूटर से कनेक्ट है। इस वीडियो में मैं आपको ऐसा तरीका बताने लगा हूँ कि जिससे सैमसंग का मोबाइल जो है उसका डेड रिस्क खत्म हो जाता है कि आप बेफिक्र होकर मोबाइल को फ्लैश करें, अनलॉक करें, या मोबाइल में अगर फॉल्ट हो तो ये होता है कि मोबाइल कहीं बंद ना हो जाए, तो वो मैं आपको तरीका बता देता हूँ। आपने मोबाइल को इस तरह डाउनलोड मोड पर सेलेक्ट करना है सैमसंग, और EFT डोंगल से ये सोल्यूशन है इसका। तो यह है रीड बिल्ड इन्फो डाउनलोड मोड, इसको आपने करना है स्टार्ट। तो इससे ये होगा कि मोबाइल के अंदर जो फाइल है वो यहाँ पर डिवाइस फर्मवेयर आ जाएगी। इसका एक दूसरा तरीका भी है कि आप मोबाइल को रिकवरी के जरिए, जिस तरह मोबाइल को रीसेट करते हैं रिकवरी से, तो वहां पर लेकर जाएं तो वहां भी आपको ये ऑप्शन मिल जाती है। लेकिन बाज़ दफ़ा मोबाइल में सॉफ्टवेयर का मसला ऐसा होता है कि मोबाइल रिकवरी में नहीं जाता। मैं मोबाइल को करूंगा फुल फ्लैश, तो आपने ये फाइल जो है ये फाइल आपने डाउनलोड कर लेनी है, क्योंकि जो मोबाइल के फाइल अंदर है वही फाइल आपने डाउनलोड करनी है। ये आप डाउनलोड कर सकते हैं Z3X जो सैमसंग टूल है उसमें से, और अगर आपके पास Z3X ना हो तो आप ये गूगल से भी सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। यानी कि आपके पास जो फ़ोन हो उसके अंदर जो फाइल है वही फाइल अगर आप दोबारा राइट करेंगे तो डेड रिस्क नहीं होगा। ये EFT से मैंने इन्फो ली है कि मोबाइल को डाउनलोड मोड पर ले जाकर रीड बिल्ड इन्फो, इसको मैं कर देता हूँ क्लोज। और मेरे पास है Z3X जिसका सेटअप मैंने ओपन किया हुआ है, और इसका मॉडल है ये A305F, इसको सेलेक्ट किया। इसका फॉल्ट आप चेक कर लें। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि देखने वाले कह देते हैं कि यार फेक वीडियो है, तो भाई फेक वीडियो नहीं है। इसका फॉल्ट मैं आपको चेक करवा देता हूँ कि मैं इसको फ्लैश क्यों करने लगा हूँ। वॉल्यूम डाउन और पावर की को मैंने प्रेस किया 7 सेकंड के लिए। अब देखें इसमें फॉल्ट, ऊपर रेड नंबर आप देख रहे होंगे और मोबाइल यहाँ से आगे पावर ऑफ हो जाएगा। अब मैं इसको दोबारा वॉल्यूम प्लस माइनस प्रेस करके और ये USB टाइप C जो केबल है इसको एंटर करता हूँ, तो मोबाइल जो है पावर अप प्रेस करने वॉल्यूम अप प्रेस करने से चला जाएगा डाउनलोड मोड पर। और यहाँ से जो फाइल है वो मैंने डाउनलोड करके रखी हुई है डेस्कटॉप पे, तो फाइल मैंने यहाँ से सेलेक्ट करनी है। चूज फोल्डर पर मैं क्लिक करूँगा और फाइल जो है वो पड़ी हुई है डेस्कटॉप पर, तो डेस्कटॉप को मैं यहाँ सेलेक्ट कर देता हूँ। और ये फाइल है, ये वही फाइल है जो अभी हमने EFT के सेटअप में चेक की थी। इसको मैं इस तरह फोल्डर को सेलेक्ट करता हूँ तो तमाम फाइलें तरतीब के साथ सेट हो जाएंगी। ये भी Z3X में आसान काम है फाइल सेलेक्ट करने के लिए, और यहाँ से आपने क्लिक करना है फ्लैश पर। मोबाइल को फ्लैश करने से पहले 2-3 चीज़ें ज़रूरी होती हैं, तो मेरा ख्याल है कि मैं बता देता हूँ वैसे, लेकिन वो चीज़ें सबको पता होता है कि नंबर 1, आपके पास जब आप मोबाइल फ्लैशिंग का काम कर रहे हों तो UPS वगैरह की सहूलत मौजूद हो। कहीं ऐसा ना हो कि मोबाइल फ्लैश होते हुए लाइट चली जाए और मोबाइल का नुकसान हो जाए।
اور دوسری چیز یہ ہے کہ موبائل میں جو بیٹری ہے اس بیٹری کو کم سے کم 30% چارج کر لیں، بلکہ ہونی تو 50% چاہیے، لیکن 30% کم سے کم آپ اس کو چارج کر لیں اور پھر موبائل کو فلیش پر لگائیں۔ جو بڑے فون ہیں اینڈرائڈ، ان کو فلیش کرنے کے لیے آپ کے پاس کمپیوٹر ایسا ہونا چاہیے کہ جس میں 3.0 پورٹس ہوں ہائی سپیڈ کے لیے، کیونکہ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ آپ یہاں پر دیکھیں 4 GB کی فائل ہے جس کو اس فون میں رائٹ کرنا ہے، تو اگر آپ کمپیوٹر میں صرف 2.0 پورٹیں ہوں گی تو ان کی سپیڈ سلو ہوتی ہے اور فلیشنگ میں زیادہ ٹائم لگے گا۔ اگر آپ کے کمپیوٹر میں 3.0 پورٹیں ہوں گی تو فلیشنگ سپیڈ سے ہو جائے گی، موبائل کا سافٹ ویئر جو ہے وہ تھوڑی دیر میں رائٹ ہو جائے گا، کیونکہ 3.0 جو پورٹس ہوتی ہیں ان کی ڈیٹا ٹرانسفر کی سپیڈ زیادہ ہوتی ہے۔ یہاں پر آپ فائلیں دیکھ سکتے ہیں کہ فائلیں جس طرح جو فائل رائٹ ہوتی جا رہی ہے اس کے آگے یہاں پر گرین میں اوکے لکھا ہے، اور اگر کوئی فائل اوکے رائٹ نہ ہو تو اس کے آگے ریڈ میں لکھا جاتا ہے فیل وغیرہ یا جو کچھ بھی اس کی انفو ہو۔ تو آپ یہاں پر دیکھیں کہ سسٹم جو ہے وہ سسٹم امیج رائٹ ہو رہی ہے، یہ سب سے بڑی فائل ہوتی ہے سیمسنگ کے موبائل میں۔ آپ دیکھیں فلیشنگ ڈن ہو چکی ہے، اس میں صرف 3 منٹ اور 10 سیکنڈ کا ٹائم لگا ہے موبائل کو سافٹ ویئر ہونے میں، جبکہ آپ نے دیکھا کہ 4 GB کی فائل جو تھی وہ اس میں رائٹ کی گئی ہے۔ تو موبائل جو ہے وہ ریسٹارٹ ہوا، موبائل میں ریسٹارٹ ہونے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر میں پاور کی پریس کر دیتا ہوں موبائل کو آن کرنے کے لیے۔ موبائل سافٹ ویئر ہونے کے بعد فرسٹ ٹائم آن ہونے میں کچھ ٹائم زیادہ لیتا ہے، یعنی کہ فرسٹ ٹائم میں موبائل 3 سے 4 منٹ 5 منٹ ٹائم بھی لے جاتا ہے، لیکن ایک دفعہ آن ہونے کے بعد جب موبائل کو آپ ریسٹارٹ کرتے ہیں تو پھر ٹائم نہیں لگے گا، کیونکہ سافٹ ویئر رائٹ ہونے کے بعد اس کا جو سسٹم ہوتا ہے وہ موبائل میں ایک دفعہ اینڈرائڈ انسٹال ہوتا ہے، اور اس کے بعد موبائل کو آپ ریسٹارٹ کریں گے تو فوراً آن ہو جائے گا، یعنی کہ اس میں چند سیکنڈ کا ٹائم لگتا ہے۔ صرف فلیش کرنے یا ریسیٹ کرنے کے بعد فرسٹ ٹائم آن ہونے میں موبائل ٹائم لیتا ہے۔ یہاں پر جتنا موبائل ٹائم لے رہا ہے تو میں یہاں سے اس کی سپیڈ تیز کر دوں گا تاکہ آپ کو اتنی دیر انتظار نہ کرنا پڑے، یہ چند سیکنڈ میں ہی یہاں سے گزر جائے گا۔ اور جیسے ہی فون آن ہوگا تو اس کو آن کرنے کے لیے جو اس کی آگے مزید سیٹنگ ہوتی ہے وہ ہم سیٹنگ کریں گے، اور جب موبائل آن ہو کر استعمال کے قابل ہو جائے گا تو اسی وقت ویڈیو ختم ہوگی۔ آپ دیکھیں اسٹارٹنگ اینڈرائڈ، اور اس میں یہ جو USB ڈیٹا کیبل ہے ٹائپ C یہ کمپیوٹر سے کنیکٹ ہے۔ اگر آپ چاہیں تو سافٹ ویئر ہونے کے بعد آپ اس کو ریموو بھی کر سکتے ہیں، لیکن اگر میں اس کو ریموو کروں گا تو موبائل جو ہے وہ حرکت کرے گا، تو میں اس کو لگا رہنے دیتا ہوں اور یہاں سے بس اس کی سیٹنگ کر دیتا ہوں اسکپ فار ناؤ نیکسٹ، اور یہ نیٹ ورک وغیرہ کو بھی میں اسکپ کر دیتا ہوں، اور ٹائم وغیرہ بھی ہم بعد میں ٹھیک کریں گے جب اس میں سم وغیرہ ڈال لیں گے۔ فی الحال ہمارا مقصد ہے صرف موبائل کو آن کرنا، کہ موبائل کو سافٹ ویئر کیا ہے اور بس موبائل کو ہم نے فرسٹ ٹائم فل آن کرنا ہے۔ پن پیٹرن وغیرہ جو چیزیں ہیں وہ بعد میں جو یوزر ہے جس کا فون ہے وہ خود سیٹ کر لے گا، اور اسکپ کیے جا رہا ہوں میں یہاں پر اس کی سیٹنگ کو فنش، اور آپ دیکھیں کہ آل ڈن، موبائل پاور آن ہو چکا ہے، اور اس کے آئیکن وغیرہ جو اس کا موبائل میں ایپس وغیرہ ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ موبائل
पावर ऑन है और इस्तेमाल के काबिल है। उम्मीद करता हूँ सैमसंग मोबाइल फ्लैशिंग के हवाले से जो चंद बातें मैंने यूजफुल बताई हैं इस वीडियो में वो आपको ज़रूर पसंद आएगी। हमारे चैनल ज़ैन मोबाइल ऐप को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को मुकम्मल देखा करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।